अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ उदनान बराज। प्रोग्राम कुरान से रूहानी इलाज में आज हम कासिफ से पूछेंगे कि क्या वहम का मसला जादू जिन्नात की वजह से बंद है और उसका इलाज हम कैसे कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। जी कासिफ, इस हवाले से बताइएगा। अल्हम्दुलिल्लाह वक़फ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। अदनान भाई, सबसे पहले जो आपने सवाल किया है वहम का मसला ये किस वजह से होता है, ये मुख्तलिफ वजूहात से हो सकता है कि इंसान का कुछ शक व शुबहात में पड़े रहना या बार बार एक चीज़ को रिपीट करते रहना या एक चीज़ के बारे में सोचते रहना कि वो काम ऐसे हो जाएगा, ख़यालात में रहना, किसी यानी परेशानी के आने से पहले ही उसके बारे में खौफ में रहना, या किसी मामले में किसी भी मामले में कोई भी काम करने जा रहा है ये डिसीजन नहीं ले सकता, ये डरता है, खौफज़दा रहता है और उसके बारे में वहम करता रहता है कि ऐसे ना हो जाए, खौफ रहना, ये एक तरह से वहम का मसला है। बाज़ औक़ात ये रूहानी एतबार से भी हो सकता है और नफ्सियाती एतबार से भी हो सकता है। यानी एक चीज़ का यानी जो प्रैक्टिकली मामलात में प्रैक्टिकली तौर पर एक चीज़ इंसान को अजीब नज़र आती है, यानी एक बंदा है उसको महसूस होता है एक ख़ूबसूरत चीज़ है उसको वो बदसूरत नज़र आती है, एक बदसूरत चीज़ है वो उसको खूबसूरत नज़र आती है, बदल के दिखाना को भी वहम कहते हैं। अब हम अगर जादू जिन्नात और रूहानी मसाइल की नज़र से देखें तो जादू का काम भी, जादू की डेफिनेशन भी ये है कि एक चीज़ को बदल के दिखाना। यानी एक बंदा है उसको रस्सियाँ सांप नज़र आ रही हैं, सांप रस्सियाँ नज़र आ रही हैं, एक बंदा है उसको खूबसूरत बदसूरत नज़र आ रहा है, बदसूरत खूबसूरत नज़र आ रहा है, एक बंदा है उसको यानी परागंदा चीज़ भी खूबसूरत नज़र आ रही है। तो ये एक चीज़ को यानी दिमाग में ख़यालात को बदल देना। युख़य्यलु अलैहिम मिन सिहरिहिम अन्नहा तसा, अल्लाह फरमाते हैं उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर जादू किया तो उनके ख़यालात बदल गए कि ये जादू है। तो वहम का मसला इंसान को जब होता है उसका रिज़ल्ट ये होता है कि इंसान के तासुरात बदल जाते हैं, ख़यालात बदल जाते हैं, एक काम को करने जा रहा है उससे रुक जाता है। आप खौफज़दा हो जाएं कि आपने घर कैसे पहुंचना है, आप इधर से घर नहीं जा सकते। आपको अगर वहम का मसला हो जाए, खौफ का मसला हो जाए, आप इधर से घर नहीं जा सकते क्योंकि खौफ इतनी बड़ी बीमारी है। अब अल्लाह फरमाते हैं शैतान तुम्हें खौफज़दा करता है, अश-शैतानु याइदुकुमुल फ़क़्र व यामुरुकुमुल फ़हशा, शैतान तुम्हें डराता है किस चीज़ से, कैसे गुजरेगी, क्या करोगे, क्या होगा, कैसे बनोगे, किसी को मौत के बारे में ख़यालात आते हैं। वहम, ख़यालात, वसवसे, खौफ, ये सारी एक दूसरे के साथ अटैच हैं चीज़ें। इसी तरह साइकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए OCD है वो भी इसके साथ इसी किस्म का मसला है, और बार बार मौत का ख्याल आना ये भी इसी किस्म का वहम और खौफ के साथ अटैच है। तो गोया जो हम एक पूरा उसका तरीक़ाकार है, ये मसले वहम का मसला है, खौफ का मसला है, वसवसे का मसला है, OCD का मसला है, मतलब ये सारे जो मसले हैं ये एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। मेरा पॉइंट ये है, मेरा मानना ये है कि ये दोनों वजूहात से हो सकते हैं। लोग कहते हैं जी आप बात ये बताएं कि ये जादू है या नहीं, बीमारी है या नहीं। मेरे भाई, जादू की वजह से बीमारी बन सकती है, ये वहम की बीमारी, जादू की वजह से खौफ की बीमारी बन सकती है, जादू जिन्नात की वजह से वसवसों की बीमारी बन सकती है। लेकिन मैं हर बीमारी को जादू नहीं कहता। मेरा प्रॉब्लम ये है, मेरा फ़र्क ये है, मेरा मुआलिजों के साथ जो मेरी मतलब नहीं बनती, उसकी रीज़न ये है कि मैं ये चाहता हूँ, मैं ये कहता हूँ कि मेरे भाई मेडिकली मसाइल को और नफ्सियाती मसाइल को और जादू जिन्नात के मसाइल को अलग बयान करो। अगर मसाइल, अगर जादू जिन्नात का मसला है और उसकी वजह से नफ्सियाती मसाइल बने, उसको बयान करो कि ये जादू, अगर जादू जिन्नात के मसले की वजह से खौफ का मसला है बंदे को, बयान करो कि भाई इसको जादू जिन्नात का मसला है। 90% मरीज आते हैं खौफज़दा इतने होते हैं कि रात को डर डर के उठ रहे हैं, डर डर के ड्रोने ख्वाबों की वजह से उठ रहे हैं, बेदारी की हालत में डर रहे हैं। डॉक्टर इसको बता रहे हैं जी इसको शिज़ोफ्रेनिया है, हम जब ट्रीट करते हैं अल्लाह की रहमत से वो ठीक हो जाते हैं। रूहानी मसला था,
ٹھیک ہے. تو بھائی ہمارا پروسیس طریقہ الگ ہے, ہم اس کو اس طریقے سے دیکھتے ہیں. میں یہ بتاتا چلوں کہ اب ہم ڈیفرنس کیسے کر سکتے ہیں. ہمارے پاس تو چلو مریض آتا ہے, ہم اس پر پڑھائی کر کے اس میں کیٹیگریز الگ کر لیتے ہیں کہ یہ روحانی مسئلہ ہے, یہ وہم کا مسئلہ ہے, یہ جادو کا مسئلہ ہے, یہ خوف کا مسئلہ ہے, یہ بیماری ہے, یہ کیا ہے. عام پرسن کیا کرے؟ وہم کے مسئلے میں یاد رکھیں, بندے کو خوف آتا ہے, وہم آتے ہیں, وسوسے آتے ہیں, خیالات آتے ہیں, جو آنے والا وقت ہے اس کے بارے میں وہ ڈیسیجن لینے کے قابل نہیں رہتا. تو یہ ایک طرح سے وہم کا مسئلہ ہے, یا ایک بات میں بار بار شک کرتا رہتا ہے, شکوک کو شبہات کا شکار ہو جاتا ہے. وہ نفسیاتی مسئلہ بھی ہو سکتا ہے, ویسے بھی وہم کا مسئلہ ہو سکتا ہے. جو روحانی مسئلہ ہے اس میں کیا ہوتا ہے, اس میں اگر بندہ ڈرتا ہے تو اس کو ساتھ میں خواب آتے ہیں ڈرونے, ٹھیک ہے, اور وہ ڈرنا اس کے کاموں کے روکنے کا سبب بنتا ہے, وہ ڈرنا اس کی طبیعت خراب ہونے کا سبب بنتا ہے, وہ ڈرنے کی وجہ سے اس کو دین سے دوری ہو جاتی ہے, وہ ڈرنے کی وجہ سے اس کے معاملات ڈسٹرب ہو جاتے ہیں. اب اس کے خواب بھی برے ہیں, خواب بھی بتا رہے ہیں کہ یہ جادو جنات کا مسئلہ ہے, پڑھائی کرنے سے اس پر طبیعت بھی اس کی بتا رہی ہے اس کو جادو جنات کا مسئلہ ہے, خود دین سے دوری اور اس کا دین سے دور ہو جانا اور تلاوت اور قرآن اور پڑھائی سے دور ہو جانا یہ بھی بتا رہا ہے کہ اس کو روحانی مسئلہ ہے. تو بھائی یہ دونوں الگ الگ پرابلمز ہیں, لیکن ایک مسئلے کی وجہ سے دوسرا مسئلہ ہو سکتا ہے. مثلا جادو جنات کا مسئلہ بنا, اس کو خوف وسوسے کی بیماری لگا دی. اب خوف وسوسے کی بیماری اس حد تک بڑی کہ وہ ایک نفسیاتی بیماری میں تبدیل ہوگی. سائیکالوجی میں کلاسیکل کنڈیشننگ کہتے ہیں کیفیت کا ٹھہر جانا, رک جانا, رہ جانا. اصل اس کی چلی گئی لیکن کیفیت رہ گئی. مریض آتے ہیں جی, وہ آپ کہتے ہیں جادو ختم ہو گیا, لیکن مریض کی کیفیت کبھی کبھی وہی ہو جاتی ہے, کبھی کبھی فیلنگ اس کو وہی آ رہی ہوتی ہے. تو وہ یہ ہوتا ہے کہ کیفیت وہیں رک جاتی ہے, اصل اس کی ختم ہو جاتی ہے. اب وہ کیفیت باڈی ہے ہماری, ہم کوئی کسی کام پہ لگا لیں, ایک عادت بنا لیں باڈی کی, کوئی بھی کام کرنے کی عادت بنا لیں, آپ کچھ بھی کرنے کی عادت بنا لیں, آپ کو وہ عادت نہیں جائے گی جلدی. ہاتھ کو کوئی بندہ ایسے کرتا رہتا ہے, کوئی بندہ ایسے کرتا رہتا ہے, ٹھیک ہے, اب اس کو کبھی پین تھا اس کی وجہ سے ایسے کرتا تھا, اب اس کو عادت ہے وہ نہیں جا رہی, پین بھی نہیں ہے. تو یہ ایک کیفیت ہے, یہ ایک الگ ٹاپک ہے. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ وہم کا مسئلہ جادو جنات کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے اور دوسرے بیماری کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے. ہم کیا کریں کہ ایک ہی چیز سے دونوں علاج ہو جائیں. جی, پڑھائی ہے سورہ فاتحہ, 21 مرتبہ پڑھیں, آخری 3 کل 7 مرتبہ پڑھ لیں, درود ابراہیمی 11 مرتبہ پڑھ لیں, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم 300 بار پڑھیں, لا حول ولا قوۃ الا باللہ 300 بار پڑھیں. یہ صبح و شام پڑھیں, پانی پر دم کر کے پینا شروع کر دیں, یہ بہتری آنا شروع ہو جائے گی, پانی سے منہ پر چھٹے بھی ماریں. اس کے ساتھ ایک دعا ہے, اعوذ بکلمات اللہ التامات من غضبہ و عقابہ و شر عبادہ و من ھمزات الشیاطین یحضرون. یہ بھی 21 بار صبح و شام پڑھیں. اس سے یہ ہوگا انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے, یہ شکوک و شبہات کا جو معاملہ ہے, یہ وسوسوں کا جو معاملہ ہے, یہ خوف کا, یہ وہم کا, یہ چاہے روحانی ہے جسمانی ہے, یہ کور ہونا شروع ہو جائے گا. ہاں, اگر اس سٹیج پر چلا جائے یہ مسئلہ کہ ایک طرح سے نفسیاتی بیماری بن چکی ہے, میں اس چیز کا مریض کو مشورہ دینے سے نہیں ڈرتا کہ بھئی آپ میڈیکلی ٹریٹمنٹ بھی ساتھ میں شروع کریں. بس اوقات ہوتا ہے کہ بندے کی کنڈیشن یہ ہو جاتی ہے کہ اس کو میڈیکلی بیماری بھی لگ جاتی ہے. اب دونوں چیزوں کا علاج ساتھ میں چلانا ضروری ہوتا ہے, تو دونوں چیزوں کا علاج چلانے میں کوئی حرج نہیں ہے. روحانی علاج بھی چلائیں, نفسیاتی علاج بھی چلائیں. جب دونوں چیزوں کا علاج چلے گا تو اللہ کی رحمت سے ٹھیک ہو جائے گا. تو یہ چند ایک چیزیں ہیں, اللہ تعالیٰ جو بندہ یہ پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو اس شر سے محفوظ کر لیتے ہیں. بہت شکریہ کر صاحب. جی ناظرین, اگلے پروگرام میں پھر حاضر ہوں گے, تب تک کے لیے اللہ حافظ. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم